बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल सुप्रीम कोर्ट ने 4 घंटे का वक्त दिया था कि आप सब मुज़ाकरात कर लें आपस में। हमने ईद के बाद इस मामले को सामने रखना है और उन्होंने कहा कि आज सारा काम हो जाएगा। अब सूरत हाल ये पैदा हुई कि उस वक़्त पॉलिटिकल पार्टी सारी जो सुप्रीम कोर्ट के बाहर आईं, तो उनका प्लान ये था कि हम बातचीत करके कोई मामला हल कर लेते हैं, और इसमें शहबाज शरीफ भी यही चाहते थे कि बातचीत हो जाए, कोई मामला हल हो जाए, कुछ सेटिंग हो जाए, यानी सब यही चाह रहे थे। लेकिन फिर सऊदी अरब में नवाज शरीफ से रब्ता किया गया। जब सऊदी अरब में नवाज शरीफ और मरियम नवाज से रब्ता किया गया तो उन्होंने इनको कहने की बजाय सीधा फजलुर रहमान को कहा कि तुम जाओ और प्रेस कॉन्फ्रेंस करो। और फजलुर रहमान आता है और आकर वो सुप्रीम कोर्ट को गालियां देना शुरू कर देता है। और कल जो उसने धमकी आमेज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि हम सुप्रीम कोर्ट का ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, तुम्हारा तो काम था इमरान खान को नाअहल करना, तुम्हें वो जो डेट देगा तुम उसको मानोगे, तो हम ये कर देंगे। यानी सही मानों में कोई इबलीस का अगर नुमाइंदा आपने देखना हो तो वो फजलुर रहमान है। उसने वो धमकी आमेज प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें वो सुप्रीम कोर्ट के जजों को धमका रहा था। दो चीज़ें नाजरीन कराम ज़हन में रखिएगा, फजलुर रहमान तो क्या, इसके बड़ों ने भी धमकाने की कोशिश की मगर वो बुरी तरह नाकाम हुए, वो आप सब ने देख भी लिया। ये क्या धमकाएगा और क्या इसकी सूरत हाल होगी। फिर इसके बाद बिलावल भुट्टो को भी लॉन्च किया गया। अब इस मौजूदा सूरत हाल में आसिफ जरदारी की पोजीशन मुख्तलिफ है, बिलावल भुट्टो की अपनी पोजीशन मुख्तलिफ है। फजलुर रहमान को जो लॉन्च किया गया, फजलुर रहमान ने गालियां दी और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को बुरा भला कहा कि हम तो सुप्रीम कोर्ट को मानते ही नहीं है, ये फैसला करना तुम्हारा काम ही नहीं है, तुम हथौड़ा हम पर चलाओगे तो हम मानेंगे नहीं। अब इसके बाद इनकी जो पार्टी के दीगर लोग हैं, ज़ियाउर रहमान वगैरह, उन्होंने कहा कि सितंबर से पहले ही सितंबर आ जाएगा, यानी हम तुम्हें, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल को सितंबर से पहले रिटायर्ड कर देंगे, मई में ही कहीं सितंबर ना आ जाए। फिर फजलुर रहमान की धमकियां कि हम सड़कों पर होंगे, फलां होगा। ये पूरी धमकी आमेज प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ये असल में नवाज शरीफ की हिदायत पर करवाई गई थी, जिसके बाद सारे मुज़ाकरात ख़त्म हो गए, पूरी तरह हर चीज़ तातुल का शिकार हो गई। अब इसके बाद मामला ये आता है कि सुप्रीम कोर्ट कहती है कि ठीक है, 27 अप्रैल को दोबारा समाअत होगी, उससे पहले 21 अरब जारी करने हैं। ये असल में पूरी कोशिश कर रहे हैं। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली कह दिया है कि 14 मई को इलेक्शन किसी सूरत आगे नहीं जाने वाला। हाँ, उन्होंने एक बात साथ कही है कि वो तो अपने वक्त पर होगा, बाकी विफाक और सूबाई असम्बलियों के बारे में आप फैसला कर लें। ईद के बाद आपने इलेक्शंस करवाने हैं तो असम्बलियां तोड़कर 90 रोज से पहले इलेक्शन करवा लें। तो इसके ऊपर जो है वो सुप्रीम कोर्ट कोई ऑर्डर जारी कर सकती है, इसमें कोई दो आरा नहीं है। लेकिन पंजाब के इलेक्शन 14 मई से न 13 मई होंगे न 15 मई होंगे, ये 14 मई को ही होने जा रहे हैं। और पीटीआई ने टिकटें तक जारी कर दी हैं, उनके कैंडिडेट्स धड़ाधड़ उन्होंने कंपेन शुरू कर दी है। इवन उन्होंने अपने आप को ईद के अंदर भी उन्होंने लोगों के पास जाना है। उनकी कोशिश है कि वो लोगों के घरों में जाएं, उनको कहें कि आपने वोट बल्ले को देना है, मोहर आपकी बल्ले पर होनी चाहिए। दूसरी जानिब नून लीग की टिकट लेने के लिए कोई बंदा ही नहीं है। फजलुर रहमान का मामला भी आप सबके सामने है। आप अंदाजा कीजिए इन्होंने क्या हरकत की है। फजलुर रहमान की डिमांड्स देखिए, आप सोचें जरा कि अली अमीन गंडापुर वो शख्स है जो उम्र भर कभी अपने बाल ना कटवाए, उसने लंबे बाल रखे हुए हैं, वो कभी जिंदगी में अपने बाल ना कटवाए मगर उसके बाल काट दिए जाते हैं। जब उसके बाल काटे गए तो उसने ये बात की कि मैंने खुद काटे हैं। लेकिन अजहर माशवानी ने कहा कि जिन्होंने इसके बाल काटे हैं उनको बाद में सल्यूट करेंगे, यानी बाद में जब हमारी हुकूमत आएगी तो हिसाब किताब कर लेंगे। सारी दुनिया जानती है कि किन्होंने ये बाल काटे हैं, इसमें क्या मैसेज पिन्हा था। अब इस सूरत हाल में आप देखें कि फजलुर रहमान उसका मजाक उड़ा रहा है, ठट्ठे मार रहा है, क्योंकि कश्मीर कमेटी का चेयरमैन जो है वो अली अमीन था और फजलुर रहमान को शिकस्त देने वाला भी वो था। लिहाजा इस सूरत हाल में फजलुर रहमान जो है उसने ठट्ठे मारने शुरू कर दिया। और फिर सऊदी अरब से जो कॉल आई नवाज शरीफ की और जो राब्ता हुआ, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और मुज़ाकरात भी खत्म हो गए। आज एक आखिरी रास्ता था कि कोई ना कोई मामला हो जाएगा, लेकिन उसके बाद वो रास्ता सारे का सारा
ایک ابلیس کے نمائندے نے بند کر دیا۔ اب انہوں نے یہ پلان کیا ہے کہ سپریم کورٹ کو دھمکیاں دینے کے لیے فضل الرحمان کو آگے رکھنا ہے، وہ دھمکیاں دے گا، وہ مذاکرات ختم کرے گا۔ اور یہاں پر یہ پاسیبلٹی بھی آپ ذہن میں رکھیے گا کہ ممکن ہے کہ فضل الرحمان ایک مارچ کا اعلان کر دے اور اس مارچ کے اندر کہے کہ ہم الیکشنز نہیں مانتے اور ہم سپریم کورٹ پر چڑھائی کرنے آ رہے ہیں۔ یعنی ایسی تجویز بھی زیر غور ہے کہ جس میں فضل الرحمان کو آگے لانچ کیا جاتا ہے۔ دیکھیے اس پورے کھیل کے اندر سب سے زیادہ اگر کسی کا گھاٹا ہوا ہے وہ یا تو نون لیگ کا ہوا ہے یا فضل الرحمان کا ہوا ہے۔ فضل الرحمان کو بنانا تھا انہوں نے صدر پاکستان، اس کو صدر پاکستان بنانے جا رہے تھے۔ ان کا پلان تھا کہ فضل الرحمان کو صدر پاکستان بنائیں گے، عارف الوی عمران خان کی حکومت جانے کے بعد خود ہی ریزائن کر دے گا، لیکن عمران خان نے ان کو ریزائن کروانے سے انکار کر دیا۔ اب فضل الرحمان کو لانے کے لیے 2/3 اکثریت چاہیے تھی، وہ ان کے پاس تھی نہیں۔ پھر بیچ میں آصف زرداری کا بھی موڈ خراب ہو گیا، انہوں نے کہا کہ اگر بطور صدر آنا بھی ہوا تو میں آؤں گا، وزیر اعظم چونکہ نون لیگ کا ہے تو صدر پیپلز پارٹی میں سے آئے گا۔ آپ فضل الرحمان کی صورتحال دیکھ لیں، کے پی کے تو دوبارہ پی ٹی آئی کے پاس جا رہا ہے، وہاں پر جیتنے کی یہ پوزیشن میں نہیں ہے، اور فضل الرحمان یا سراج الحق دونوں کے پی میں بھی جیت نہیں پائیں گے۔ پنجاب ویسے ہی پی ٹی آئی کے پاس جا رہا ہے، نون لیگ جو کچھ نہ کچھ سیٹیں لے جاتی تھی اور ایک روپ تھا ان کا پنجاب میں، وہ پنجاب بھی ان کے ہاتھوں سے جا رہا ہے۔ اب سب کو اپنی اپنی پڑی ہے، ایک افراتفری ہے کہ ہم کسی طرح اپنی اپنی سیٹیں بچا لیں، اور اس میں آصف زرداری سندھ سیکیور کرنا چاہتا ہے۔ دیکھیں نواز شریف سے آصف زرداری کی بات چیت نہیں ہو رہی، نہ ہی یہ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ اس صورتحال کے اندر ان کا موقف الگ ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح الیکشن کے لیے کوئی ایک ڈیٹ پر ہم فائنلائز کر لیں، کوئی ایک ڈیٹ فائنل ہو جائے، یہ نہ ہو کہ سندھ بھی ہمارے ہاتھ سے نکل جائے۔ اب نواز شریف نے جو فضل الرحمان کو لانچ کیا ہے یہ اصل میں ایک ٹریلر تھا۔ اس کے بعد مزید دھمکی آمیز پریس کانفرنسز ہوں گی۔ 14 مئی کو ہر صورت پنجاب میں الیکشنز ہونے جا رہے ہیں۔ آپ اندازہ کیجئے نون لیگ کے کینڈیڈیٹس نے جیتنا کیا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں کہ الیکشن ہوگا کہ نہیں۔ پی ٹی آئی والوں نے جو ٹکٹیں تک بانٹ دی ہیں، انہوں نے پنجاب میں کمپین تک کا اعلان کر دیا ہے۔ اب ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے آگے کرنا کیا ہے۔ اصل میں یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اس پورے کھیل کے اندر واپس آ جائیں گے۔ اصل میں تو نون لیگ کے کینڈیڈیٹس کو کہا گیا تھا کہ الیکشن ہونے ہی نہیں ہے، میاں صاحب آن گے، عمران خان جیل میں جائے گا تو پھر کمپین تم چلا سکو گے۔ اب بتائیں، نہ تو ان کے امیدوار ٹکٹ لینے کو تیار ہے۔ مریم کی حالت آپ دیکھ لیں، وہ مدینہ میں فوٹو شوٹ کرواتی پھر رہی ہے، ان کو کوئی عطا پتہ ہی نہیں ہے کہ کرنا کیا ہے۔ نواز شریف بھی ادھر ہی بیٹھا ہے، لوگ ان کے پوچھ رہے ہیں کہ بتائیں الیکشن لڑنا ہے یا نہیں۔ بہت سارے امیدوار تو پہلے ہی لڑنے کو تیار نہیں ہیں، تو ان کے لیے معاملہ بہت الگ ہو چکا ہے۔ ادھر نہ یہ سمجھ آ رہی ہے کہ کینڈیڈیٹس کون چوز کرے گا، شہباز شریف کرے گا، مریم کرے گی، کون کرے گا۔ یہ جو صورتحال پیدا ہوئی ہے اس نے نون لیگ کی دھجیاں اڑا کر رکھ دی ہیں، اور اتنا اپسیٹ اور پریشان کبھی تاریخ میں ہم نے نواز شہباز کو نہیں دیکھا۔ لہٰذا اس وقت الیکشن اگر ہوتے ہیں تو ان کی موت ہے۔ آپ ان کو کچھ بھی نہ کہیں، ان کو صرف اتنا کہہ دیں کہ الیکشن کروا دیں۔ الیکشن ہو گئے تو آپ چھوڑ دیں۔ اتنے بڑے پیمانے پر نہ کوئی دھاندلی کر سکتا ہے، نہ دھاندلی ہونے دینی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ سر پر بیٹھی ہوئی ہے الیکشن صاف شفاف کروانے کے لیے۔ لہٰذا ان کے جو پلانز تھے کہ ستمبر میں عمر عطا بندیال چلے جائیں گے، پھر الیکشن ہوں گے، آپ اگر ایون قومی اسمبلی کے الیکشن پر اتفاق کر بھی لیتے ہیں عید کے بعد، تو جولائی میں الیکشن ہوتے ہیں، جولائی، اگست، ستمبر، تو 2 مہینے تو پھر بھی عمر عطا بندیال رہیں گے۔ یہ اصل میں انتظار کر رہے ہیں کہ ان کا مسیحا آئے گا جس کی نئی اپوائنٹمنٹ ہوگی، انہوں نے آنا ہے عمر عطا بندیال کے بعد، تو پھر ہمارے لیے کوئی بہتری کا سامان ہوگا۔ اس وقت جو صورتحال ہے کچھ بھی ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا، لیکن فضل الرحمان کو جو ہدایت ملی تھی وہ نواز شریف نے دی تھی کہ جاؤ پریس کانفرنس کرو، گالیاں دو اور سپریم کورٹ کو دھمکیاں دو، تو انہوں نے وہ کام کر دیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔